through the assassinations of Sikh leaders across the world in Canada and US. Transnational assassinations are taking place through the Indian-sponsored state terrorism. ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਕੋਲੇ ਕਿ ਜੋ ਪਹਿਲਗਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਕਰਾਇਆ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੇਲੀਅਰ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਸਬੂਤ ਤੋਂ ਪਾਕਿस्तान ਦਾ ਨਾਮ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। और अगर भारत सरकार सिंधु नदी का जल पाकिस्तान में जाने से रोकने के लिए व्यवस्था करना शुरू करे तो कम से कम 20 साल लगेगा, और आप कह दे रहे हैं हम सिंधु नदी का जल रोक देंगे। मतलब वैसे आप क्या कर रहे हो? आप इसका मतलब है कि जनता को मूर्ख बनाया जा रहा है। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारी जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी ताहाल बरकरार है। मोदी हुकूमत और गोदी मीडिया का प्रोपेगेंडा जारी है। मोदी हुकूमत और भारतीय मीडिया ने जंगी जुनून की सियासत का हर हरबा आजमा लिया है। भारतीय अवाम को इश्तियाल दिलाने की कोशिश हो या दुनिया को गुमराह करने के लिए झूठे बयानिए फैलाने का मंसूबा, हर तरफ से भारत को जिल्लत और सुबकी का सामना करना पड़ा है। सोशल मीडिया पर भारत का असल चेहरा बेनकाब हो चुका है। पाकिस्तानी डिजिटल वॉरफेयर ने न सिर्फ भारतीय प्रोपेगेंडा का भरपूर मुकाबला किया है बल्कि उसे बुरी तरह रोंद डाला, और ये हकीकत खुद अब भारतीय मीडिया का इंडिया टुडे जैसा इदारा भी जो है वो तस्लीम कर रहा है। भारतीय हिकमत अमली का हर दरवाज़ा बंद हो चुका है। सफारती महाज और अवामी सतह पर भी मोदी हुकूमत को नाकामी का सामना हो रहा है। दूसरी तरफ सफारती महाज पर पाकिस्तान की कामयाबियों का सिलसिला जारी है, जिसकी ताज़ा मिसाल सलामती काउंसिल में भारत का जो अजमत का सामना जो भारत को करना पड़ा है पहलगाम वाक़े के हवाले से। पाकिस्तान के खिलाफ जो सलामती काउंसिल से सलाह बयान वो एक्सपेक्ट कर रहा था वो नहीं आया। काउंसिल के अरकान बशमूल पाकिस्तान ने वाक़े की सख्त मजम्मत की और भारत के साथ ताउन के बजाय मुतल्लिका अथॉरिटीज़ के साथ ताउन का जिक्र हुआ, जिससे भारत को एक और डिप्लोमेटिक शिकस्त का सामना करना पड़ा। लेकिन इस सारे मंजरनामे में जो अहम सवालात हैं वो ये हैं कि क्या कशीदगी आखिर कहाँ तक जाकर जो है वो रुकेगी, और भारत वाकई ही क्या किसी नए एडवेंचर की जो है वो कोशिश कर रहा है, या माजी के तल्ख जो असबाब हैं उनसे कुछ सबक सीखेगा। क्या भारत अपनी चौधराहट हासिल करने की जो दरीना ख्वाहिश है उसमें कोई और बेवकूफ़ाना हरकत कर बैठेगा, या फिर वक्त की आवाज़ सुनेगा? और सबसे बढ़कर इन हालात में आलमी बिरादरी क्या किरदार अदा करेगी? जैसे कि ईरान ने मौजूदा कशीदगी में सालसी की पेशकश की है, क्या दीगर ममालिक भी मुमकिन ख़तरे से बचाव के लिए कोई किरदार अदा कर सकते हैं? आज के प्रोग्राम में जो है वो इन्हीं तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, साथ ही साथ अवैस तौहीद साहब हमें सेगमेंट में ज्वाइन कर रहे हैं। प्लेजर टू हैव बोथ जेंटलमैन। जनरल साहब, आपसे शुरू करती हूँ। जनरल साहब, आपको क्या लगता है कि जो जिस किस्म की सुबकी पे सुबकी जो है वो भारत को हो रही है, उनका प्रोपेगेंडा जिस तरह बेनकाब हो रहा है, अब पाकिस्तान के अंदर से तो आवाज़ें उठी रही थी, उनके अपने लोगों ने पूछना शुरू कर दिया है। आज आपने शायद एक वीडियो भी देखी होगी, उसमें जो इंडियन आर्मी है, इंडियन आर्मी के जो ऑफिसर्स हैं वो एक मीटिंग से वॉकआउट कर रहे हैं बिकॉज दे डोंट हैव द आंसर्स। सवाल उनसे बहुत हो रहे हैं, जवाब देने का उनके पास कोई जवाबात हैं नहीं। ऐसे में लेकिन जिस किस्म का जो मीडिया पे प्रोपेगेंडा चल रहा है, मोदी साहब की जो दरीना ख्वाहिशात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए, डू यू थिंक कि कोई और एडवेंचर, या शुड आई कॉल इट मिस एडवेंचर, जिस तरह 2019 में हुआ था, कोई भारत करने की कोशिश करेगा, या फिर प्रॉक्सीज के जरिए ही जो है वो अपनी कार्रवाइयाँ डालता रहेगा? देखिए मारिया, मुझे तो आई थिंक आई शुड यूज दिस अपॉर्चुनिटी टू थैंक मिस्टर मोदी। आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू दिस जेंटलमैन कि जब से ये आए हैं तो पाकिस्तान के लिए बहुत ही अल्लाह ने किए हैं, और ये बारहा जो उन्होंने कोशिशें की हैं उसका नतीजा हमेशा निकला है। सबसे बड़ा इम्पैक्ट इस चीज़ का हुआ है, इन्होंने जो हमाकत की है कि कश्मीर इशू इज नाउ इन द फोरफ्रंट। एवरीबॉडी रियलाइजेस सम फ्लैश पॉइंट जो दोनों मुल्कों को किसी हद तक लेके जा सकता है। जो छोटे मोटे स्कर्मिशेस तो होती रहती हैं, और जिस तरीके से मोदी साहब ने, उनके मीडिया ने शोर मचाया हुआ है भारत में, मोदी साहब ने यहाँ तक भी कहा है बाहर के इलेक्शन में खड़े होकर किसी रैली में कि जो थोड़ी सी मिट्टी रह गई है उसको भी खत्म कर देंगे। तो जब इतने बड़े दावे वो करने लगे हैं, इतनी बड़ी बातें वो करने लगे हैं,
تو پھر سب دنیا کو یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ مودی صاحب نے فار دی فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف دس ریجن انہوں نے واٹر کو ویپنائز بنا کر دیا اس کو سارا. دنیا کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ مودی صاحب اینڈ ہز گورنمنٹ اینڈ اف الاؤڈ ٹو کنٹینیو جو واٹر ویپنائزیشن جو ہوئی ہے یہ اس سے آگے بڑھے گا آگے. اس کا ایشو یہ ہے کہ دنیا کو جب یہ ریئلائز ہو گیا اور سب کو بھی یہ پتا ہے کہ پاکستان اپنی سلامتی کی جنگ میں کبھی پیچھے ہٹنے والا ہے نہیں. پاکستان میں کہا تھا کہ ہم اپنے انٹرسٹ کی حفاظت کے لیے آخری حد تک جائیں گے اور ضرورت پڑی تو حد کے پار بھی جائیں گے. تو ہم تو بیٹھے ہیں. مودی صاحب کو یہ میں لائٹلی کیونکہ جو جس طریقے سے ان کی سبکی پہ سبکی ہو رہی ہے اور جو ان کا خیال تھا کہ اس طریقے سے ساری دنیا کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی اور وہ سب اپنے جو ان کے حمایتی ان سے مل کر پاکستان کو وہ سی پیک سے سکویز آؤٹ کر لے گا. مودی صاحب is capable and will, I think, I hope I'm wrong and I pray I'm wrong, کہ یہ کچھ نہ کچھ ایسی حماقت ضرور کریں گے جس سے یہ جو جنگاری ہے سلگے گی تھوڑا. اس لیے I think we need to be very careful اور مودی صاحب کی طرف ہمیں نظر رکھنے کی ضرورت ہے. and also I'm sure جو concerned لوگ ہیں as you understand the system they are watching every move of every formation, everyone جو بھی concerned ہے اس میں کیا وہ کر رہے ہیں. لیپا ویلی میں آپ نے سنا ہوگا there has been a very heavy battle going on and Pakistan has destroyed one of their very important posts last night اور جس کی وجہ سے پاکستان کو تھوڑا یہاں پہ ہمیں وہ ڈس ایڈوانٹیج تھا ایک حد تک تو اس کو دور کر دیا. دی آرمی دی برٹش سوری دی انڈین آرمی has now gone behind the mountains and they are firing from there. پاکستان وہاں بھی ان کو انگیج کر رہا ہے. تو اس کے بعد کچھ بھی وہ کر سکتے ہیں. تو اس لیے پاکستان اور پاکستان جس طریقے سے اپنے الرٹ ہے وہ رہنا چاہیے. پاکستان کو عوام کی گارڈنگ اسی طریقے سے ان کو بہت چوکس رہنا چاہیے ہمیں. ویسے توحید صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جو ڈیولپمنٹس ہیں؟ آبویسلی یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ آنے والے سالوں میں جو جنگیں ہوں گی وہ پانی پہ ہی ہوں گی اور یہ تو ایک لکھی پڑھی بات ہے. بٹ اس وقت جو منظرنامہ ہے ایز آف ناؤ اگر بات ہم کریں آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا بھارت کسی اوورٹ ایڈونچر کی بات کرے گا, ایڈونچر کی طرف جائے گا جس طرح 2019 میں جو انہوں نے دکھانے کی کوشش کی اور بری طرح سے ناکام ہوئے, بہت بری سبکی ہوئی اور ان کو یہ نظر آ گیا کہ جو وہ اپنے عزائم لے کر چلے تھے وہ اس کو پائے تکمیل تک نہیں پہنچا پائے. وہ کیا آپ کو لگتا ہے وہ غلطی دوبارہ دہرائیں گے یا پھر لائک آئی سیڈ ایٹ دی ایکسپینس آف ریپوٹیشن پراکسیز کے ذریعے ہی جو ہے وہ کام ہوگا, جیسے کہ جعفر ایکسپریس میں ہمیں نظر آیا, جیسے اور بہت پاکستان میں جو دہشت گردی کے جو واقعات ہوتے ہیں ان پہ بھارت کی سٹیمپ لگی ہوتی ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ ہمارے یہاں تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می ان دی شو. دیکھیے ہمارے یہاں مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو مودی لیڈ بی جے پی حکومت ہے یہ تو پے در پے جو ہے خطرناک عزائم کے ساتھ ہے اور ہندو نیشنلسٹ جو ایجنڈا ہے, ہندوتوا ایجنڈا ہے, اس کے تحت کام کر رہے ہیں. چاہے ان کا سٹیزن ایکٹ دیکھ لیجئے جس کے اندر 18-19 نیشنلٹیز کو انہوں نے الاؤ کیا تھا انڈیا کی نیشنلٹی کے لیے, لیکن علاوہ مسلمانوں کے. اسی طرح آپ دیکھ لیجئے آرٹیکل 370 پھر 35A کہ پوری شناخت جو مقبوضہ کشمیر کی ہے, ویلی کی ہے, اس کی حیت تبدیل کرنے کے لیے انہوں نے کوششیں کی. اور اس کے بعد انہوں نے بہت ایک طویل عرصے تک پروپیگنڈا کیا کہ جو مقبوضہ کشمیر ہے وہاں پر ٹورزم بڑھ گیا ہے اور وہاں پہ ہر امن ہے, اور وہاں پہ اس کے باوجود 6-7 لاکھ وہاں پہ فوجیں انہوں نے تعینات کی ہوئی تھی. تو ان کا جو عزائم ہیں وہ تو بہت ہی خطرناک ہیں اور یہ کوئی بھی مس ایڈونچر کر سکتے ہیں. اور جہاں تک بات ہے کہ ایک کی کوئی چیک پوسٹ کر دی, دوسرے نے کچھ کر دیا, یہ تو لیکن جو یہ ایک the whole situation has brought the whole South Asia on knife edge. دونوں نیوکلیر پاور ہیں, کوئی بیک چلن ڈپلومیسی نہیں ہے, بائی لیٹرل کوئی کرکٹنگ ٹائز انہوں نے ختم کی ہوئی ہیں اور یونیلیٹرل ختم کی ہوئی ہیں. اور ابھی بھی دیکھ لیجئے کہ جیسے ہی مقبوضہ کشمیر کے اندر یہ ٹیرر اٹیک ہوتا ہے تو پاکستان نے اس کو کنڈیم کیا تھا اور کنڈولنسز آفر کی تھیں,
لیکن انہوں نے کچھ ہی عرصے کے بعد پاکستان پہ ایسے سنگین الزام لگائے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ مشرف کے دور کے بعد 9/11 کے بعد یہ انتہائی امپاسبل ٹاسک ہے کہ اتنی ہیوی پریزنس ہے بارڈر پہ, اتنے وہاں پہ اسکینر ہے, وہاں پہ اتنی لینڈ مائنز ہیں کہ وہاں سے کوئی انفلٹریشن ہو جائے. اور برہان الدین مانی کی شہادت کے بعد 2016 میں جو ہوئی تھی, اس کے بعد ایک ہوم گرون انسرجنسی کی ایک نئی لہر ہے جس کو قابو کرنے میں ناکام رہی ہے مودی حکومت. اور اسی وجہ سے انہوں نے آرٹیکل 370 ریووک کیا, اسی وجہ سے 35A کو ان کو کرنا پڑا, ختم کرنا پڑا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے ماریا کہ آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے الزامات کی بارش ہوتی ہے اور کس طریقے سے وہاں کا میڈیا, میرا آپ کا تعلق میڈیا سے ہے, لیکن یہ جنگوازم جو ہے ہندی میڈیا کا, خود آپ وہاں پہ اگر آپ مانیٹر کرتی ہوں تو نیوز لانڈری جو ان کا بہت ہی سینٹی ایک پریویل کرتی ہے آلٹرنیٹ میڈیا پہ. اسی طریقے سے دا وائر ہے جو سدھارتھ کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ آپ دیکھ لیجئے. ان 2-3 جگہوں پہ آپ کو لگے گا کہ یہ کس طریقے سے انہوں نے ایکسپوز کیا ہوا ہے کہ میڈیا کے ارنب گوسوامی جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کو مٹا دو, ڈسٹروائے انڈیا, وی وانٹ ریونج, اس طرح کے ہیش ٹیگ کو لے کے ایک جنگوازم جو کیا ہوا ہے, ایک جنگی ماحول جو بنایا ہوا ہے, وہ بہت خطرناک ہے. اور وہ ایک طرح سے وہاں کے 25 کروڑ مسلمانوں کو بھی ڈسکرمنیٹ کر رہا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ کچھ آلٹرنیٹ میڈیا کے اندر جو سٹوریز آ رہی ہیں اس ٹیرر اٹیک کے حوالے سے, کہ کس طریقے سے جو ہندو ٹورسٹ تھے ان کی جانیں بچائی ہیں کشمیری مسلمانوں نے, جس میں نزاکت کا نام آ رہا ہے, مصور کا نام آ رہا ہے. یہ جو گھوڑوں پہ اس جگہ پہ اسپاٹ پہ جاتے تھے, ٹورسٹ اسپاٹ پہ جو گھوڑا چلاتے ہیں, جو ٹورسٹ گائیڈ ہیں, اور کشمیر کے اندر جب یہ پہنچے ہیں اپنے مائک لے کے اور کیمرے لے کے, تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ ہم بھی افسردہ ہیں, لیکن جو ہماری جانیں گئی ہیں اس کی کوئی آپ بات نہیں کر رہے ہیں. آپ صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ جی جو ٹیررسٹ تھے, آپ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ جی انہوں نے ایک مذہب کی بنیاد پر یا ان کے نام کی بنیاد پہ جو ہے ان کو اٹیک کیا ہے, جو بالکل ایبسولوٹلی ابسرڈ, ایبسولوٹلی ایک طرح سے ایک اٹیمپٹ ہے جو ایک ڈویژو پالیسیز کی طرف لے کے جا رہی ہے, جو بہت خطرناک ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے میڈیا کو بھی اس بات کی آگہی ہونی چاہیے, اور اب تک وہ کافی ذمہ داری سے اپنا کام انجام دے رہے ہیں کہ جنگوازم نہ لیں. یہاں کی جو ہندو برادری ہے جو بہت لوئل ہے, جو بہت پیٹریوٹک ہے, ان کو ایلینیٹ نہ کریں. اور خود ہمارے جو کل آپ دیکھ لیجئے جو کاکول کا مارچ پاسٹ ہوا تھا, اس میں وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے اور ہماری سرکار, انہوں نے کہا ہے کہ جو بہت ہی سینسبل پوائنٹ آف ویو پوائنٹ جو لیا ہے وہ یہ کہ جی آپ انڈیپینڈنٹ نیوٹرل اس کی بنیاد پر آپ کوئی تفتیش کر لیں. تو اس سے بہتر تو نہیں ہے وداؤٹ پرووائڈنگ اینی پیس آف ایویڈنس آپ جو ہے وہ ٹارگیٹ کر رہے ہیں کسی ملک کو, اور اس کا آپ ٹارگیٹ کر سکتے ہیں. بالکل جی. اچھا ویسے جی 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 یہ جو کوشش ہے وہ ہے کہ پاکستان کو عالمی سطح پر ایک ٹیررسٹ کنٹری قرار دلوانا, اور دوسرا یہ کہ جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے, یہ جو بھی جانتا ہے وہ جانتا ہے کہ یہ نہیں کر سکتے یونیلیٹرلی, اٹ از اگینسٹ دی پروسیجرز, اگینسٹ دی لاز. اور اس کے باوجود جو ہے انہوں نے یہ اس طرح سے کیا ہے کہ اس کو ری نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں, اور ایک آبی جنگ کا اشارہ دے رہے ہیں جو which is an act of war. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آپ کا بالکل پوائنٹ آ گیا, ویسا پوائنٹ بالکل آ گیا. لیکن تینوں جو باتیں آپ نے کی, عالمی سطح پہ پاکستان کو جو ہے وہ ٹیرر اسٹیٹ ڈکلیئر کرنا یا وہاں سے کوئی آواز اپنی فیور میں لانا, وہاں پر بھی ناکامی ہوئی. یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل میں جو ہوا وہ ہم نے دیکھ لیا. پھر اس کے بعد جو ابھی آپ انڈس واٹر ٹریٹی کی بات کر رہے ہیں, چلے میں کہتی ہوں اگر وہ نہ بھی مانے کسی لا کو, کیونکہ کسی جو انٹرنیشنل کنونشنز ہیں ان کو نہ بھی مانے, ان سے جو کشمیر میں انہوں نے کیا ان سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ڈسپائٹ دیٹ
उसके लिए बहुत सारी चीज़ें और बहुत सारे जो अहकामात हैं वो लेने दरकार होंगे, which will take years. But nonetheless, we should not take this as a hollow threat. हमें भी अपनी जो है यहाँ पे हिकमत अमली जो है वो तैयार रखनी चाहिए. पर जनरल साहब की तरफ आती हूँ. जनरल साहब, इन सारी चीज़ों के पस नज़र एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अगर जंग के लिए इंडिया तैयार होता है तो अपनी पब्लिक को तो कम से कम जो है वो तैयार कर सके. मीडिया जो मर्जी कह रहा हो, लेकिन डिजिटल मीडिया जिस तरह एक्सपोज कर रहा है, जो वहाँ पे उनके हॉलो क्लेम्स हैं, उनको जिस तरह डिजिटल मीडिया जो है, उनका अपना डिजिटल मीडिया वहाँ पे जो है सवालात उठा रहा है, उसकी अपनी पब्लिक उठा रही है, तो उसमें पब्लिक ही जो है वो रेडी नहीं है. और अभी मैं थोड़ी देर पहले देख रही थी, सिख फॉर जस्टिस के जो रहनुमा हैं गुरपतवंत सिंह जो हैं, उन्होंने कहा जी हम पाकिस्तान के ऊपर जंग के लिए फौजों को पंजाब से गुजरने नहीं देंगे. सो ये तो इंडिया के लिए अपने लिए एक बहुत मसला हो जाएगा अगर वो इस तरह का कोई जो है वो एडवेंचर करना चाहता है. अपने लोग जो हैं वो उसके लिए तैयार नहीं है. एंड अगेन एट द एक्सपेंस ऑफ रेपिटेशन, वो जो वीडियो का जो मैं तस्करा कर रही थी उसमें भी यही आ रहा था कि अपने जो फौजी हैं वो ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान के साथ जंग पे तैयार नहीं है, जिसपे उनको बहुत लानतान हो रही है. देखिए, one of the big disadvantages that Indian Army has, उनका ये है कि उनमें मुख्तलिफ कौमें हैं, मुख्तलिफ मजहब हैं, और वो एक दूसरे को ट्रस्ट नहीं करते. Having been in the war camp, वो सिखों की यूनिट में हिंदू रखे हुए हैं ताकि वो सिखों को कहीं आने ना दें. हिंदुओं की यूनिट में उन्होंने गौर ला के रखा हुआ है. मुसलमानों को कभी सीनियर पोस्ट पर आने देते नहीं है. एक मुसलमान जनरल थे, वाज इन लाइन टू बिकम देयर आर्मी चीफ. उसके हेलीकॉप्टर को हेलीकॉप्टर वाज शॉट डाउन. तो ये जो, और फिर मोदी साहब के आने के बाद जिस किस्म की डिफेंसिव पॉलिसीज चल रही हैं, उन तो मुआशरा पूरा तकसीम करके रख दिया ना उन्होंने वहाँ पे. नॉट ओनली कि मुस्लिम्स के साथ, जैन के साथ, आसाम में जो कुछ शिया वो सब देख लें, कश्मीर देख लें, जो सिस्टर स्टेट्स है, 7 सिस्टर स्टेट्स, वहाँ में जो कुछ हो रहा है वो देख लें आप उसमें. बट द फैक्ट कि विद इन देयर ओन सो कॉल्ड हिंदुइज्म, उसमें जो डिवीजन है वो उनके लिए बहुत बड़ा मसला उनका ये भी है उनके लिए. सो मोदी साहब हैज अ वेरी सीरियस प्रॉब्लम टू डील विद. नॉट ओनली कि वो स्टेट्स, वैसे भी आप सदर्न इंडिया को देख लीजिए, उनका नॉर्दर्न इंडिया के साथ जब भी आप कोई बात करें उनसे, उनको समझ नहीं आती कि क्या कर रहे हैं ये रूलिंग लीडर, क्या कर रही है. उनके अपने इशू डिफरेंट है, अपनी सोच भी डिफरेंट है. सिमिलरली फौज में उनका ये मसला है इसमें. ऑन द कॉन्ट्री, अल्लाह का शुक्र ये है कि पाकिस्तान की फौज इज अ वेरी होमोजीनियस मास, लिंक्ड बिल्कुल टोटली एक दूसरे के साथ. और ये हमारी चूंकि भैया हम एक ही माशरे से उठे हुए, एक ही फौज में आए हुए हैं, तो अवाम और फौज का रिश्ता इतना मजबूत है अल्हम्दुलिल्लाह. फौज के अंदर इस किस्म कोहेजन है. तो पाकिस्तान को, उनके पास कन्वेंशनल वेपन में शायद सुपैरिटी उनकी है, लेकिन ये जो एलिमेंट है ना, हम इसको हमेशा निगलेक्ट कर देते हैं व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट मिस्टर मोदी एंड साहब. अब मोदी साहब के जो डिजाइन्स हैं, तो एक्सेप्ट फॉर दोस्त जो ब्राह्मण ज़ायनिस्ट हैं, जिनको आप हिंदुत्व कुछ कहते हैं, उनके या उनके सपोर्टर जो हैं, उनके अलावा आप देखिए बाकी सारे लोग तो दे अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग टू देम. एक्चुअली द एंटायर लॉट ऑफ ओवर 100 बिलियन है, पता नहीं कितने हैं वो सारे, वो दे आर नाउ होस्टेज टू दिस वन. ये कहते हैं एक जो नैरेटिव है इसका, और इस नैरेटिव की होस्टेज होने के नुकसान से यह है कि प्रोग्रेसिवली इंडिया इज नाउ गोइंग डाउनहिल एज फार एज इट्स ओन कोहेजन एज अ नेशन इज कंसर्न. इनका, और मैं तो यहाँ तक भी बात कहने को तैयार हूँ कि इंडिया इज नाउ होस्टेज नॉट ओनली टू दिस नैरेटिव बट इट्स आल्सो होस्टेज टू कश्मीर. उनको डर ये है कि कश्मीरी चूंकि अपनी जंग आज़ादी लड़ रहे हैं, और वो आहिस्ता आहिस्ता दे आर, मतलब उसको जो इसके होते हैं वो उसको आहिस्ता आहिस्ता वो अपने आप को उस पोजीशन में ला रहे हैं फिर दे कैन डिक्टेट टर्म्स. तो अगर ये होता है और कश्मीरी को आजाद होना है, उन्होंने तो अपनी आजादी के लिए कुर्बानी किया हुआ है, तो जब ये होगा इंशाल्लाह, उसके बाद भारत, बाकी भी भारत जो है वो टूट जाएगा इससे. ये खौफ है जो खाया जा रहा है. सो नॉट ओनली कि उस नैरेटिव के को पकड़ा हुआ है, एक खौफ है जो खाया जा रहा है. अब वो जो बहुत ज्यादा खौफजदा हो जाते हैं लोग, उस खौफजदा मुल्क है भारत, एक इंतहाई खौफजदा मुल्क है. इसलिए जब कोई मामूली सा वाक़या होता है, देखिए कितना चीखते हैं, चिल्लाते, पूरे उनके लीडरशिप सब कुछ शुरू कर देते हैं. जैसे पाकिस्तान का एटीट्यूड मीडिया में भी, जनरली भी हमने देखा, ठीक है, पीपल आर वेरी कॉन्फिडेंट, अल्हम्दुलिल्लाह, दे नो कि भाई वी कैन डील विद दिस सिचुएशन. हमने कभी इस किस्म की, हमारा इंडिया के, मतलब तो गुस्सा ये है कि हमारे लोग इंडिया के साथ समझते नहीं है इंडिया को इस तरीके से. हम तो उनके साथ दोस्ती की, तिजारत की, सारी बातें करते हैं,
ہمیں تو کوئی ایسا پاکستان میں نہ ہمارے الیکشن انڈیا کی بیشنگ پہ ہوئے ہیں نہ ویسے کوئی میڈیا میں بات ایشو انڈیا کا ایک تو یہ بات آپ نے ایک چیز جی جو نیوکلر ان کا سسٹم ہے نا وہ جو فسائل مٹیریل ہے وہ اسمگلنگ میں کئی دفعہ پکڑے گئے انڈینس. جی جی بالکل بالکل. جس قسم کا جو وہ کر رہے ہیں وہ اٹ کین ہیپن اینی ویئر. مطلب ڈرٹی بام بنانا تو بھی آپ کو یوٹیوب پہ مل جاتا ہے. بالکل. جل صاحب میں انٹرجیکٹ بریک پہ جانا ہے بریک سے پہلے, لیکن اویس توحید صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی. اویس صاحب آبویسلی جنگ کسی ملک کے بھی یا خطے کے مفاد میں جو ہے وہ قطعاً نہیں ہوتی. آپ جس قسم کی جو ایک ٹون سیٹ کر دی ہے انڈیا نے, جس کو آبویسلی ہمیں ریسیپروکیٹ کرنا پڑ رہا ہے, اور اگر پش کمس ٹو شو ہم کریں گے, مزید کریں گے, آپ کو اس کا سلوشن لیکن کیا لگ رہا ہے؟ بیکاز جنگ تو کسی کے مفاد میں نہیں ہے. دیکھیے سلوشن تو ایک تو اس وقت جب سے گزشتہ کچھ سالوں سے کوئی بیک چینل جو ہے کمیونیکیشن نہیں ہے جہاں تک میری ناقص معلومات ہے. اور وہ بیک چینل کمیونیکیشن اس وجہ سے, چاہے وہ روایتی حریف ہوں پاکستان انڈیا جیسے, ان میں ہونا اس وجہ سے ضروری ہے کہ اس طرح کی جب کرائسس سچویشن ایمرج ہوتی ہے تو وہ خود ٹریگر کر جاتا ہے. اور بیک چینل کمیونیکیشن کم از کم ایک سینٹی کے لیے یا ایک دوسرے کے پیغام رسانی کے لیے, ایک دوسرے کی سمجھ کے لیے, ٹھیک ہے ڈومیسٹک پالیٹکس ہے, ان کی اپنی کانسٹیٹنسی ہے, اس کے لیے یہ کر رہے ہیں جو بھی ہے, لیکن کلیئرٹی وہ بیک چینل ڈپلومیسی کے اندر آتی ہے, وہ اس وقت مسنگ ہے. تو بیک چینل ڈپلومیسی بالکل ہونی چاہیے. دوسرا تو صاف ظاہر ہے ماریا کہ کشمیر کا جو ایشو ہے اس کو ریزالو کرنا ہے انڈیا کو. یہ چاہے جتنا بھی کیمپین کرتے رہے ہیں کہ وہاں پہ امن آ گیا, وہاں پہ ٹورزم وہ ہو گئی, وہاں کے لوگ ابھی جب آپ کسی بھی آلٹرنیٹ میڈیا کا آپ دیکھیں یوٹیوب چینل پہ یا کسی پہ بھی, خود انڈیا کی چینلز وغیرہ, اس پہ وہ اپنی ریزرویشن رجسٹر کر رہے ہیں. اور وہ یہ بات کرتے ہیں کہ ہندوستان, یعنی کہ وہ الگ اپنے آپ کو کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ یہ منصفانہ نہیں ہے, یہ ڈیموکریسی نہیں ہے, آپ ہمیں ہمارے دھرم کی بنیاد پر یا مذہب کی بنیاد پہ آپ ہم سے امتیازی سلوک کر رہے ہیں. تو وہ کھلم کھلا اس حصار کے اندر جہاں پہ 6-7 لاکھ فوجی ہیں, اور سوال تو یہی کھڑا ہوتا ہے کہ 6-7 لاکھ فوجی ہیں تو پھر یہ سیکیورٹی لیپس ہے. آپ اپنے گریبان میں جھانکیں, آپ امت شاہ جو ہیں, اجیت ڈوول جو ہیں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر, امت شاہ جو ہوم منسٹر ہیں, وہ یہ کہتے رہے ہیں, پرچار کرتے رہے کہ امن ہو گیا اور سب کچھ ہو گیا اور یہ آرٹیکل 370 کا تھا اور یہ الیکشن کا جادو ہو گیا. نہیں, مسئلہ ہے, اور مسئلہ کشمیر کا جب تک وہ حل نہیں کریں گے کشمیریوں کی خواہشات کے مطابق, اس وقت جو UN کی ریزولوشنز ہیں اس کے لیے بیک چینل ڈپلومیسی ضروری ہے. اور کشمیر کا مسئلہ حل کیے بغیر انڈیا جو ہے یہ ڈھکوسلے کرتا رہے, یہ کیمپین کرتا رہے, کشمیر کا مسئلہ حل کرنا بہت ضروری ہے اور بیک چینل بھی بہت ضروری ہے. آن دیٹ نوٹ we'll take a short break, we'll be right back. درست ہر وقت بر وقت. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ
أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक से पहले बात हो रही थी सॉल्यूशंस की। जनरल साहब आपकी तरफ आती हूँ। ऑफ कोर्स यू नो द एक्सपेंसिव रेपुटेशन, अगर पुश कम्स टू शव और अगर हमारे पे जंग मुसल्लत की जाती है तो हम उसके लिए तैयार हैं, किसी को इस पर कोई शक नहीं होना चाहिए। बट अगेन जंग कभी भी किसी की फेवर में नहीं होती, दोनों ममालिक की बात की जाए। आपको क्या लगता है कि इसका हल क्या है? इस जिस नहज पे चीज़ें पहुंच गई हैं वहाँ से टेम्परेचर्स नीचे ना आने के लिए आप क्या समझते हैं, क्या चीज़ें हो सकती हैं जिससे चीज़ें बेहतर हो सकती हैं? देखिए, वैसे जो बातें की हैं उनकी मैं ज़्यादा बात ये है कि क्या भारत को ये बात समझ आ सकती वक्त जब तक ये जो उनके सर पे ये भूत सवार है इंटरनेशनल वर्ल्ड डोमिनेशन का जो डिक्लेयर्ड एम्स है उनकी, उसमें बात समझ आ सकती है भारत को। फिर जब भारत को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हासिल है अमेरिका जैसे मुल्क की, बरतानिया उसके साथ है, फ्रांस उसके साथ है, इजराइल उसके साथ है, उनको ये बात समझ आ सकती है कभी? उनको बात समझाने वाले है कौन? पाकिस्तान ने तो कभी ऐसी कोई हमारे जरहाना अज़ाम है ही नहीं। हम तो आराम से बैठे हैं, हमें रिक्वायरमेंट है हमारे कश्मीरी भाइयों की सपोर्ट के लिए, उनकी जो है हक खुदरादी के लिए। इसके अलावा तो पाकिस्तान को क्लेम है ही नहीं दुनिया में। तो क्लेमिंग यही रही है कि पाकिस्तान के कोई बड़े अज़ाम नहीं है कि खत्ते में ताकत बनने चाहिए। हालांकि वी हैव ऑल एलिमेंट्स व्हिच कैन मेक अस ए वेरी स्ट्रांग रीजन। ठीक ये जाना बड़ा मुश्किल है, इसलिए नंबर एक तो पाकिस्तान हैज टू फुली प्रिपेयर्ड। नंबर टू, द वर्ल्ड मस्ट अंडरस्टैंड, अनलेस जब उनको तक ये हीट नहीं पहुंचेगी, जब तुमको ये समझ नहीं आएगी कि दीज टू न्यूक्लियर पावर्स हैव कैपेसिटी ऑफ बर्निंग द वर्ल्ड, राइट, नॉट ओनली देमसेल्व्स, लेकिन दुनिया सारी को ये जला के खाक से कर सकती है जो जंग है इसमें। लेकिन हम तो दो न्यूक्लियर पावर्स की बात कर रहे हैं ना। Russia is a shouting distance, China is just across Himalaya, Israel is present in this region, America is present in this region, British nuclear systems are present in the region, France यहाँ पे मौजूद है। और कौन सा रह गया? नॉर्थ कोरिया है, नॉर्थ कोरिया का कोई चाहते हैं बुला लें इसमें। इसके अलावा तो कोई चारा नहीं है दुनिया के पास। एंड देयरफॉर द मेन जो क्रक्स इसका आता है कि कश्मीर solution has to be found and not what India wants, what the Kashmiris desire. जिन्होंने अपनी जानों की, अपनी इज्जतों की सब कुर्बानियां दे रहे हैं और देते जा रहे हैं, उनके जो उनके जो ख्वाहिशात हैं उसके मुताबिक फैसले नहीं होंगे।
जैन साहब की मेरा ख्याल है ऑडियो में कुछ इशू आ रहा है, प्रोड्यूसर ज़रा उनको दोबारा रिकनेक्ट करने की कोशिश कीजिए। लेकिन इस पे जो हमने बात करनी है, फॉर्मर हाई कमिश्नर टू इंडिया अब्दुल बासित साहब भी कुछ ही देर में हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे भी पूछेंगे स्पेसिफिकली जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, बल्कि हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। बासित साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। बासित साहब, ये बताइए कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो पहलगाम वाक़े पे एक सुबकी हुई है भारत को, उसको अगर हमारी जो इस वक्त हमारे नाजरीन हैं आम अल्फाज में अगर बयान किया जाए तो ये भारत के लिए कितनी बड़ी सुबकी और पाकिस्तान के लिए कितनी बड़ी सफारती कामयाबी है? देखिए, ये सुबकी तो ठीक है, लेकिन कामयाबी और नाकामी ये एक मुसलसल एक जो है प्रोसेस का नाम है। इससे हम कंप्लेसेंट भी नहीं हो सकते, क्योंकि इस वक्त जो यहाँ जो नेशन इटसेल्फ है वो भी कोई ज़्यादा फ़ाल नहीं रही। सच्ची बात तो यही है। लेकिन बहरहाल अगर सुबकी हुई है तो बहुत अच्छी हुई है उसका, लेकिन उससे हमें कंप्लेसेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं बहरहाल वो इस वक्त काफ़ी कशीदा हैं। और जैसे मैं चीज़ों को देख रहा हूँ, भारत और प्राइम मिनिस्टर मोदी ने तहिया किया हुआ है कि कोई ना कोई एक्शन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ज़रूर होगा, यानी काइनेटिक एक्शन आई मीन। और इस दफ़ा जो मेरी अपनी असेसमेंट है, कुछ कदर मुख्तलिफ भी होगा। वो शायद एक फ्रंट तक भी महदूद न रहे, 2-3 फ्रंट्स पे वो कुछ ऐसा एक्शन ले। लेकिन बहरहाल जो भी एक्शन होगा वो उनका जो कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्रिन है, जिसमें उन्होंने पिछले कई सालों से वो इस पे काम भी कर रहे हैं कि 70-72 घंटों में कोई ऐसे एक्शन हो जाएं कि पाकिस्तान को ये मौका न मिले कि पाकिस्तान सिचुएशन को एक्सकलेट करे। तो हमें बहरहाल जहाँ तक हमारी आर्म फोर्सेस हैं, मुझे इस बात का पूरा यकीन है कि वो दे आर वेल प्रिपेयर्ड टू थ्वाट एनी मिस एडवेंचर अगेंस्ट पाकिस्तान। और वी आर कॉन्फिडेंट कि इंशाल्लाह जिस तरह हमने बालाकोट के बाद भारत को सही मानों में जो हमारा रिएक्शन था, रिस्पांस था, उसी किस्म की जो चीज़ इंशाल्लाह दोबारा भी होगी। तो बहरहाल ये हमें तैयारी अपनी मुकम्मल रखनी है। फिर उनका हमने देखा 2 दिन पहले बलूचिस्तान में जो कुछ हुआ, तो भारत हमारे अंदर भी सूरत हाल को ख़राब करने की कोशिश करेगा, उसके बारे में भी हमें अलर्ट रहना है। तो इस वक्त भारत में मूड तो यही है जी कि कोई ना कोई एक्शन पाकिस्तान के खिलाफ ज़रूर हो। उनकी डोमेस्टिक कंपल्शन भी है जो है प्राइम मिनिस्टर मोदी की, और कल उन्होंने बिहार में यही तकरीर करके बात कही, और आज जो रेडियो पे उनका एड्रेस था मन की बात, उसमें उन्होंने इस को दोहराया कि एक्शन तो हम ज़रूर लेंगे। अब वो कब होता है, पैटर्न अगर देखिए तो 10 से 12 दिनों के अंदर अंदर होना चाहिए। अगर आप उड़ी के वाक़े के बाद उनकी सो कॉल्ड सर्जिकल स्ट्राइक्स को देखें, या बालाकोट के पुलवामा के बाद बालाकोट को, तो यही पैटर्न है। लेकिन मुमकिन है कि ज़्यादा वक्त भी ले लें, लेकिन कुछ ना कुछ ज़रूर वो काइनेटिक एक्शन लेंगे। आपने भारत में जो टाइम गुजारा, जिस टाइम पे आप वहाँ पे थे, बड़ा सेंसिटिव टाइम था और बड़ा मुश्किल टाइम था, और आप बहुत अंडरस्टैंड करते हैं कि साइकी वहाँ पे क्या है। मुझे ये बताइए, आप क्या समझते हैं, जैसे भी आपने कहा कि हमें कंप्लेसेंट नहीं होना चाहिए, सफारतकारी, जहाँ तक हमारी सफारतकारी है, आपको क्या लगता है व्हाट इज़ मिसिंग देयर सर? देखिए, पहले तो मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जो से मारिया अपने सारी जो हमारे इस वक्त गवर्नमेंट है ना, और जो काबीना है, उनको एक ख़ास रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। कतन कोई ज़रूरत नहीं है कि हर वज़ीर आकर अपनी अपनी सोलो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे और थ्रेटनिंग लैंग्वेज का इस्तेमाल करे कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। जो कंसर्न रेलिवेंट मिनिस्टर हैं, वो मिनिस्टर ऑफ फॉरेन अफेयर्स ही हैं, या हमारे स्पोक्स पर्सन हैं वजारत खारजा के। क्या ज़रूरत है हमें कि हम हर मिनिस्टर आकर अपनी सोलो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी बात करे? कोई ज़रूरत नहीं है। इससे मैसेजिंग में प्रॉब्लम्स होते हैं, और फिर हमारी अपनी क्रेडिबिलिटी भी लूज़ होती है इन द लॉन्गर टर्म। सफारतकारी के कुछ बुनियादी असूल हैं, और एक असूल ये भी है कि एक्सेसिव रेट्रिक की ज़रूरत नहीं होती। बाज़ औक़ात चीज़ों को, क्योंकि ये बड़ा मुश्किल टाइम है, इसको हमें कैजुअली नहीं लेना चाहिए। ये कोई आसान मामला नहीं है। देखिए ना, इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड कर दिया उन्होंने, ये कोई आम सी बात नहीं है, ये काफ़ी सीरियस मामला है। और अगर पुश कम्स टू शव, तो जहाँ तक मेरी मालूमात हैं, पाकिस्तान हमारी आर्म फोर्सेस ने, जो हमारे आर्मी, उन्होंने बाकायदा एक प्लान बना रखा है कि किस तरह हमने सबको थ्वाट करना है इन चीज़ों को।
تو میری پہلی تو گزارش یہ ہے کہ فارن آفس کو اس کا کام کرنے دیں. اس کے کام میں جب آپ مداخلت کرتے ہیں تو وہاں سے کنفیوژن پیدا ہوتی ہے, اور یہ کنفیوژن اس وقت خاص طور پہ جب کہ معاملات اتنے کشیدہ ہیں بھارت کے ساتھ, ہم یہ کیجول اپروچ جو ہے اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. باقی سفارتکاری دیکھیے ایک کوئی ایونٹ نہیں ہے, ایک پروسیس کا نام ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو ایک ایونٹ کے طور پہ ٹریٹ کر کے آگے نکل جائیں. یہ اگر آپ ماضی میں اپنے انسٹیٹیوشنس کو اسٹرینتھن کرتے رہے ہیں, ان پہ کام کرتے رہے ہیں, آپ کے فارن پالیسی آبجیکٹیوز میں کلیئرٹی رہی ہے, جو کہ ہمارے ہاں نہیں رہی بدقسمتی کے ساتھ, ایون کشمیر کے معاملے میں بھی نہیں رہی, اور بھارت کے ساتھ بھی جو تعلقات ہیں ان کے حوالے سے بھی نہیں رہی. کبھی ہم ٹریڈ کی باتیں شروع کر دیتے ہیں, کبھی دوسرے سی بی ایمز کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. تو ہمارے یہاں انکنسسٹنسیز بہت رہی ہیں, تو ان کو بھی دور کرنے کی ضرورت ہے, میں امید کرتا ہوں. لیکن دیکھیے اس واقعے سے نا, پہلگام کے واقعے سے ایک بات تو بالکل واضح ہو گئی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب تک جموں اور کشمیر کا تنازع حل نہیں ہوتا اس وقت تک پاکستان اور بھارت کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ کبھی بھی نارمل نہیں ہو سکتے. یہ میری اپنی بھی اسیسمنٹ ہے. اس لیے میں بار بار اپنی حکومت کو, پچھلے جب میں گورنمنٹ سروس میں بھی تھا تو میں اس وقت بھی میں نے یہ پروپوز کیا تھا کہ تھوڑا سا کشمیر ایک انوائے تو اپوائنٹ کر لیجئے فار کشمیر, جموں اینڈ کشمیر. تھوڑی سی گیم کو ریمپ اپ تو کیجئے نا, تاکہ جب خود اس کو اتنی اہمیت نہیں دیں گے تو دنیا کہاں اس کو اہمیت دے گی. تو پہلی تو میری یہی گزارش ہے. پھر دوسرا, میں نے اور بھی بہت سی پروپوزل ذہن میں دی جا سکتی ہیں, لیکن یہی ہے کہ آپ کے پروگرام کے توسط سے میں بس یہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ایک کنسلٹیشن کا پروسیس ضرور رکھیں, کیونکہ بہت تجربہ کار لوگ موجود ہیں ہر شعبہ ہائے زندگی میں, اور فارن پالیسی کے معاملات کو فارن آفس کو کم از کم چھوڑ دیجئے, ان پہ چھوڑ دیجئے کہ کون سی اسٹیٹمنٹ کس وقت دینی ہے, تاکہ ایک ویل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہماری طرف سے نظر آئے. تو یہی میں گزارش کر سکتا ہوں اس وقت. اچھا باز صاحب, جس طرح آپ نے ابھی بیان کیا, آپ نے کہا کہ ان کے جو ڈومیسٹک کمپلشنز ہیں مودی صاحب کی, وہ ان کو جو ہے وہ ان کو اکسائیں گی کہ وہ کوئی نہ کوئی اس قسم کا کوئی ایکشن کریں جس کا وہ کریڈٹ لے سکیں, یا جس کا وہ بتا سکیں کہ ہم نے جی اوینج کر لیا ہے اپنے تحت. ہیونگ سیڈ دیٹ, obviously آپ یہ تو کوئی بھی نہیں چاہتا اور کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ ایک کوئی فل فلیج قسم کی جو ہے وہ وار ہو. ان کے دونوں ممالک کے جو ہے وہ اس میں انٹرسٹ میں نہیں ہے. لیکن جس نہج پہ چیزیں جا چکی ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں ٹیمپریچرز یہاں سے نیچے آئیں گے یا آ سکتے ہیں, اور کیسے آئیں گے اگر آ سکتے ہیں؟ دیکھیے بالکل آپ نے ٹھیک فرمایا کہ دونوں ممالک میرا نہیں خیال کہ اسکلیشن چاہتے ہیں, اور اس کو اوائڈ بھی کریں گے. جس طرح میں نے پہلے عرض کیا, اس دفعہ شاید بالا کوٹ سے زیادہ کچھ کوشش بھارت کرے کہ 2-3 فرنٹ سے ہمیں نقصان پہنچائے, اور پھر ہم بھی اوبیسلی ریئیکٹ تو کریں گے. ہمارے لیے مجبوری ہوگی کہ ہم نے ریئیکٹ کرنا ہے, اور وہ ریئیکشن کیا ہوتا ہے, پہلے بھارت کے ایکشن سے ہمیں کتنا نقصان ہوتا ہے وہ پھر ڈٹرمن کرے گا کہ ہم نے ریئیکٹ کس طرح کرنا ہے. اور کیا دیکھیے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس بار بھارت رافیل طیارے تو انہوں نے نئے خرید لیے ہیں, لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ کیونکہ دیکھیے 2 دنوں سے ان کا ایک جو گودی میڈیا ہے یا بھارت کا میڈیا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ایل او سی کے اس طرف, یعنی کہ ہماری سائڈ پہ کچھ 40 کے قریب بقول ان کے لانچ پیڈز ہیں ٹیررسٹ کے. تو ایک تو ہدف ان کا وہی ہوگا کہ ان کو وہ جب وہاں پہ کوئی بمباری کریں یا کروز میزائل کا استعمال میں دیکھ رہا ہوں کہ پاسبل ہے, کیونکہ ایک تو وہ بہت اونچا فلائی نہیں کرتا اور اس ریڈار کو جو ہے ڈیٹیکٹ کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے, تو وہ بھی پاسبلٹی ہے تاکہ وہ جو ابھی نندن والی امبیرسمنٹ ہوئی اس کو بچایا جائے. تو باقی بلوچستان کے اندر جیسا میں نے پہلے عرض کیا وہ بھی ہو سکتا ہے. پھر ممکن ہے کہ خیبر پختونخوا کے علاقے میں بھی کہیں ہماری ایئر اسپیس کی وائلیشن ہو. تو 2-3 فرنٹ اس وقت ہو سکتے ہیں, لیکن اب کب ہوتا ہے, وی آر آن ٹینٹر ہوکس ایکچولی. اب کیونکہ ہم تو چاہتے نہیں ہیں اسکلیشن ہو, لیکن ہماری مجبوری یہ ہے کہ اس وقت جو بھارت کے پاس ہے انیشیٹو, سچی بات تو یہی ہے, وہ کچھ کرے گا تو پھر ہم ریئیکٹ کریں گے. تو اس وجہ سے اب یہ ہفتے کی بات ہے, 10 دنوں کی بات ہے, مجھے نہیں معلوم, لیکن ہوگا ضرور.
अच्छा, इसमें आपने देखा होगा गुज़िश्ता दिनों जो है वो ईरान ने सालिसी की पेशकश की, सऊदी अरब ने, दोनों जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके, उन्होंने दोनों ममालिक को जो है वो टेलीफोनिक कॉल्स की। क्या आपको लगता है इसमें, बिकॉज सालिसी में हमेशा जो इम्पेडिमेंट रही है वो भारत की साइड से रही है, खा वो डोनाल्ड ट्रंप की जो है वो ऑफ़र हो, वो कबूल नहीं करते, सालिसी की ऑफ़र कबूल नहीं करते किसी तीसरे ममालिक की तवसत से। आप क्या समझते हैं कि इस टाइम पर क्या ये ममालिक कोई रोल प्ले कर सकते हैं, या इनका कोई इसमें कोई, आप नहीं समझते कि कुछ भी कर सकते हैं? नहीं, रोल तो प्ले कर सकते हैं। यकीनन सऊदी अरब का बड़ा इन्फ्लुएंस है। ईरान से ज़्यादा मैं समझता हूँ कि सऊदी अरब कैन प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल, कि वो थोड़ा बहुत अगर प्रेशर बिल्ड करें सऊदी अरब पे अलॉन्ग विद यूएई और कतर। खलीजी ममालिक का इस वक्त काफ़ी इन्फ्लुएंस है, और भारत को ज़रूरत भी है इनकी, चाहे वो इन्वेस्टमेंट हो या उनका वर्क फोर्स हो खलीजी ममालिक में, तो उनका इन्फ्लुएंस तो है। लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि इस वक्त मोदी साहब के लिए जो है ना डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, हम सब जानते हैं कि ये सारा ये जो पहलगाम का वाक़या हुआ ये एक फॉल्स फ्लैग ही था ना एट द एंड ऑफ द डे, क्योंकि वो मुसलमानों की जो सब तहरीक वहाँ पे चल रही थी, एहतजाज हो रहे थे वक्फ अमेंडमेंट जो कानून नया बना है उसके हवाले से। फिर कश्मीर में आवाज़ें उठ रही थी कि इसका जी रियासती दर्जा बहाल किया जाए, जो ड्रैकोनियन लॉज हैं उनको हटाया जाए। तो वो तमाम बातें, अब जो सदाएं आ रही थी सब बंद हो गई, मुसलमानों का एहतजाज भी ख़त्म हो गया। लेकिन अब आवाज़ें जो हम देख रहे हैं, चाहे वो फॉर्मर डिप्लोमेट्स हों, एम्बेसडर्स हों, फॉर्मर जनरल्स हों, एडमिरल्स हों, एयर मार्शल्स हों, सब यही कह रहे हैं कि जी होना तो चाहिए। तो एक हवा तो बन गया है, अब मोदी साहब उससे निकल नहीं सकते। अब मेरा अपना ख्याल ये है कि इस वक्त मीडिएशन कोई ज़्यादा कारामद नहीं होगी, कोई ना कोई एक्शन ये ज़रूर हो सकता है कि उसकी इंटेंसिटी कम हो जाए और कोई ऐसा एक्शन हो जिसका पाकिस्तान पे ऑन द ग्राउंड तो कोई ख़ास फर्क ना पड़े, लेकिन वो क्रेडिट बहुत ज़्यादा ले लें डिस्प्रोपोर्शनेट, जिसका उन्होंने बालाकोट के मामले में। Apologies for interjecting, taking advantage of your time and your experience in India. मुझे ये बताइए, आपको लगता है कि मोदी साहब जो हैं वो इन कंपल्शंस में आ जाते हैं, या उन पे प्रेशर आ जाता है, या चीज़ें जो है वो दूसरी तरफ चलती हैं कि मीडिया जो है वो मोदी साहब के साथ जो है वो चलता है, शाना बशाना चलता है? ये एक बड़ी मतलब पता नहीं, ये एक जो चीज़ नज़र आती है जब से मोदी साहब आए हैं, मीडिया का वहाँ पे हमेशा जेंगोइज्म जो है वो रहा है, लेकिन बढ़ गया है। वुड यू से कि मोदी साहब प्रेशर लेते हैं मीडिया से, या मीडिया जो है वो प्रेशर लेता है मोदी साहब से? नहीं, बिल्कुल आपने ठीक निशानदेही की, मीडिया ही प्रेशर लेता है मोदी साहब का। ये तो देखिए ना, सारा जो इस वक्त मीडिया है, ज़्यादातर मीडिया तो ये बिल्कुल जो बड़ी बड़ी कॉरपोरेशंस हैं, बड़े बड़े बिजनेसेस हाउसेस हैं, उन्होंने ख़रीद लिए हैं और मोदी साहब की लाइन को टो करते हैं। प्रिंट मीडिया का ज़रा मामला भी अलग है, लेकिन जहाँ तक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो तो बिल्कुल ही इस वक्त मोदी साहब की लाइन टो कर रहा है, और इसी वजह से थोड़ा सा ज़्यादा परेशानी भी होती है, क्योंकि जहाँ तक मेरी असेसमेंट है, क्योंकि जो मीडिया है सारा मोदी साहब ने जो लाइन देते हैं वही टो करते हैं। तो इस वजह से लगता यही है कि जो इस वक्त लाइन मिली हुई है वो यही है कि हाइप क्रिएट करें, मुसलमानों को थोड़ा सा और दबाएं, कश्मीरियों को और। देखिए ना, इस वक्त पिछले 2 दिनों में तकरीबन 12 घर जो हैं श्रीनगर के इलाके में गिरा दिए गए। किस बुनियाद पे कि जी शक है कि ये टेररिस्ट यहाँ पे हैं, बकौल उनके टेररिस्ट। तो इस किस्म के अब उनको एक मतलब मिल गया है, काफ ब्लांश, खुला हाथ मिल गया है कि वो हर तरफ इस किस्म की चीज़ें करें। बस अब I'll have to interject there, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया। थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग द टाइम फॉर द प्रोग्राम। और बासित साहब की भी असेसमेंट यही है कि अपनी डोमेस्टिक कंपल्शंस को, अपनी डोमेस्टिक जो पॉलिटिक्स है उसको जो उसमें पॉपुलैरिटी है वो रखने के लिए मोदी साहब आने वाले दिनों में कोई ना कोई रिएक्शन, एक्शन तो जो है वो दिखाएंगे। लेकिन जैसे कि हमने पहले दिखाया था और जैसे कि हम पहले बता चुके हैं, मुतअद्दिद बार भारत को जो है वो बता चुके हैं, और बिलखसूस पुलवामा के बाद जो है वो उनको जवाब मिल गया था। तो मेरा ख्याल है किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि पाक आर्म्ड फोर्सेस रेडी हैं उनको जवाब देने के लिए। ऑन दैट नोट वी एंड टुडेज प्रोग्राम। विल सी यू नेक्स्ट वीक। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।
درست ہر وقت بر وقت